अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज एक वाक़या आपको सुनाना चाहता हूँ। कुछ साल 2 साल पहले की बात है कि मेरे एक दोस्त के अब्बा ने यानी उसके वालिद ने मुझे अपने घर पर बुलाया। चाय पानी होने के बाद वो मुझसे कहने लगे कि मेरी बेटी की रिश्ते की बात चल रही है, फलानी जगह से मुझे रिश्ता आया है। वो लोग माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, खाते पीते और इज्जतदार घराने के लोग हैं। मैंने आपको इसलिए बुलाया है कि मैंने सुना है कि वो लड़का जिसके बारे में मेरी बेटी की बात चल रही है वो आपकी पहचान का है। तो मैंने सोचा कि आपसे मालूमात निकाल लूं। तो मुझे बताओ कि वो लड़का कैसा है, उसके अखलाक कैसे हैं, उसकी दोस्तियाँ कैसी है और क्या वो मेरी बेटी के लिए बेहतर लड़का साबित होगा, मेरा यानी मेरी बेटी का वहाँ पर रिश्ता तय करना मुनासिब होगा या नहीं होगा। तो मैंने लड़के का नाम पूछा और उसका एड्रेस वगैरह पूछा, मालूमात ली। तो जैसे ही उन्होंने वो लड़के का नाम लिया, नाम लेते ही जैसे मैंने उस लड़के को पहचाना, मैंने उसी वक्त ऑन द स्पॉट मैंने कहा कि अंकल वहां पर आप रिश्ता ना करें। मैं आपके लड़के का दोस्त हूं, मैं आपका भला चाहता हूं, आप बिल्कुल भी वहां पर अपनी बेटी का रिश्ता ना करें। वो लड़का बिल्कुल आपके लड़की के और आपके खानदान से जुड़ने के यानी मुनासिब नहीं है। उस लड़के में बहुत सारी बुराइयां हैं, मैं बहुत सारी उसकी खामियों को जानता हूं। वो आपकी बेटी को खुश नहीं रख सकेगा। बड़ा बद अखलाक, बदतमीज और जो भी मुझे मालूम था मैंने बिल्कुल अमानतदारी के साथ मैंने बता दिया। अंकल ने मुझे बीच में ही टोक दिया, कहा कि बस बेटा बस ठीक है, हमको बस इतना ही मालूम करना था, बहुत शुक्रिया। अंकल के इस लहजे में और इस बीच में टोकने से मुझे ऐसा लगा कि वो मेरी इन बातों से और मेरी इस मालूमात से थोड़े नाराज से हो गए। और एक बात और ये हुई कि कुछ देर पहले से किचन से बिरयानी बनने की खुशबू आ रही थी। मेरे इस मशवरे के बाद वो अचानक बंद हो गई और मुझे एक कप चाय पिलाकर मुझे रवाना कर दिया गया। मैं वापस आ गया। फिर कुछ 1 महीने 2 महीने के बाद वही दोस्त अपनी बहन की शादी का दावतनामा लेकर मुझे मिला, शादी का कार्ड लेकर। कार्ड को मैंने जैसे ही खोला तो मैं हैरान हो गया। ये तो वही लड़का है जिसके लिए मैंने अंकल को मना किया था। बहरहाल शादी वगैरह हो गई। मैंने कहा कि ठीक है, उनकी बेटी है, इसकी बहन है, हमारा काम था अमानतदारी से मालूमात दे देना। ठीक है, उनको नहीं अच्छी लगी और उनको लगा कि हो सकता है कि ये गलत बोल रहा हो, हमारी जो मालूमात है वो सही है। उन्होंने अपनी बेटी का रिश्ता तय कर दिया, शादी हो गई। मैं भी शादी में गया, अंकल को मुबारकबादी दी, अपने दोस्त को मुबारकबादी दी और उन्होंने भी मुबारकबादियां खुशी खुशी कबूल की। अंकल निकाह के बाद मुझे मिले, मुझे साइड में लेकर गए और मुझसे कहने लगे, बेटा बुरा नहीं मानना, हमने आपकी बातों पर गौर किया, आपने जो बातें बताई उसमें से कुछ बातें सही भी है, लेकिन बाद में हमने मशवरा किया और सोचा तो हमारे ये ख्याल आया कि खामियां और बुराइयों से कौन सा इंसान पाक है ना। लड़के में चंद बुराइयां है जो तुमने बताई है, लेकिन उसके वालिदैन, उसके माँ बाप बहुत अच्छे हैं। माशाल्लाह लड़का खाते पीते घराने का है, बड़ा सा घर है, बंगला है और बहुत सारे फ्लैट्स है। लड़के का अपना कारोबार है, अपनी गाड़ियां, अपनी कारें हैं, ऑफिस है, पैसा भरपूर है। और बेटा मैं तजुर्बे की बात बताऊं, आजकल अगर पैसा हो ना तो सब कुछ ठीक हो जाता है, सब कुछ मिल जाता है। और हमको अल्लाह से उम्मीद है कि शादी के बाद लड़के में अच्छाइयां आ जाएगी। और तो और मेरे दोस्तों ने भी लड़की की बहुत तारीफ की और मेरे दोस्त मुझसे कहने लगे कि आपकी बेटी रानी की तरह रहेगी, गाड़ियों में, कारों में घिरी रहेगी, शॉपिंग मॉल्स में घूमेंगी, दुनिया की सैर करेगी, दुबई जाएगी, लंदन जाएगी, अमेरिका जाएगी, है ना। मैं अंकल की बात सुनता रहा क्योंकि मैं लड़के को जानता था, मैं मुस्कुराता रहा आखिर में। लेकिन मैं भी इतना बदजन भी नहीं था, लड़के को जानता था, लेकिन चलो मैंने सोचा कि इन लोगों ने जो उम्मीदें लगाई हैं वो अल्लाह करे कि वो उम्मीदें उनकी सही साबित हो
اور وہ اپنی امیدوں پر کھرے اترے۔ میں سب کو دعائیں دے کر اچھے گمان کے ساتھ واپس لوٹ آیا، اور راستے سے آتے آتے بھی میں دعا کر رہا تھا کہ اے اللہ اس انکل کی ساری باتیں سچ ثابت ہو جائے۔ بعد میں مجھے یہ بھی پتا چلا کہ انکل نے اس شادی کے لیے 3 لاکھ روپے ادھار لیے تھے، 3 لاکھ روپے قرض لیے تھے، کیونکہ سامنے والے بڑے گھر کے لوگ تھے، انتظامات اچھے کرنے تھے، کھانے پینے کا مسئلہ تھا تاکہ کوئی ناراض نہ ہو جائے۔ اور میں انکل کو جانتا تھا، غریب تھے، اور 3 لاکھ روپے لینے کے لیے انہوں نے لوگوں سے کیا کیا منتیں کی ہوگی، کیا کیا وعدے کیے ہوں گے، کتنے ہاتھ جوڑے ہوں گے، مجھے خیال آ رہا تھا۔ بہرحال چلو ٹھیک ہے، سارا کچھ ہو گیا، لڑکی سسرال پہنچ گئی، ہم بھی دعا دے کر واپس آ گئے۔ مجھے اچھے سے یاد ہے کہ نکاح کے ٹھیک 14 مہینے کے بعد مجھے کسی نے بتایا کہ اس لڑکی کا تو طلاق بھی ہو گیا، اور وہ ایک بچہ گود میں لے کر عدت میں بیٹھی ہوئی ہے۔ اللہ اکبر! یہ سن کر میرے پیروں تلے زمین کھسک گئی، آسمان جیسے سر پر گر گیا۔ میں نے جلدی سے کام نپٹایا، اور میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس دوست سے مل لوں اور وجہ معلوم کروں کہ کیا ہوا، کیسے ہوا۔ میں اس دوست کے گھر پہ گیا، اس دوست کے پاس بیٹھ کر میں نے معلومات لی، تو میرے دوست نے کہا کہ اس لڑکے کے شادی کے کچھ ہی دنوں کے بعد معلوم پڑا کہ اس لڑکے کے کئی افیئر ہیں، کئی لڑکیوں کے ساتھ اس کے غلط سمبند ہیں، اس لیے وہ پوری رات باہر رہتا تھا، اور بیوی یعنی میری بہن وجہ پوچھتی تو بری طرح سے جھڑک دیتا تھا، ڈانٹتا تھا، گالیاں دیتا تھا، بعض اوقات مارتا بھی تھا۔ جب حالات بہت زیادہ یعنی حد سے زیادہ خراب ہو گئے تو میری بہن نے بھی سامنے سے جواب دینا شروع کر دیا، اور تعجب کی بات یہ ہے کہ وہ اس کے والدین یعنی لڑکے کے والدین میرے بہن کے ساتھ سسر بھی لڑکے کا ساتھ دینے لگے، اور میری ہی بہن کو ڈانٹنے لگے، ڈپٹنے لگے۔ جھگڑے اتنی زیادہ بڑھ گئے کہ جب ہم وہاں پر گئے تو لڑکے نے غصے میں آ کر فوراً میری بہن کو جگہ پر طلاق دے دیا۔ بہرحال بہت جھگڑا ہوا، بہت معاملات ہوئے، فائنلی یہ ہے کہ میری بہن آج ایک بچہ لے کر گھر میں بیٹھی ہے، اپنی عدت پوری کر رہی ہے۔ میرے پاس تو کہنے کو الفاظ نہیں تھے، میں تو دعائیں دے کر واپس آ گیا، لیکن دل ہی دل میں یہ سوچ رہا تھا کہ کاش اس وقت انکل میری بات کو سمجھ جاتے، میری بات پر یقین کر لیتے، کیونکہ میں لڑکے کو جانتا تھا وہ کتنا بد اخلاق ہے اور کتنا بد کردار اور کیریکٹر لیس ہے۔ میں انکل کو سب سمجھا رہا تھا، میں نے ساری باتیں بتا دی تھی، لیکن پھر بھی یہ سوچ کر کہ پیسے والا ہے، خوش رکھے گا، اللہ کی قسم یہ تباہ کر دینے والی سوچ ہے، اپنی بیٹی کو برباد کر دینے والی سوچ ہے۔ میں اکثر اپنی ویڈیوز میں اور اپنے بیانات میں کہتا رہتا ہوں کہ اسٹیٹس اور مالداری دیکھ کر رشتے مت کیا کرو، دینداری اور اخلاق دیکھ کر رشتے کیا کرو، ہماری اولادیں ہمیں مرنے کے بعد بھی دعائیں دے گی۔ کم سے کم رشتہ کیسے کیا جاتا ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ہدایات، وہ حدیثیں تو پڑھو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شادیاں 4 چیزیں دیکھ کر کی جاتی ہے، ایک مال، ایک حسن، ایک خاندان اور ایک دینداری۔ تم 3 چیزوں کو مت دیکھنا، ایک صرف دینداری دیکھنا، اخلاق دیکھنا، کردار دیکھنا، اور آنکھ بند کر کر اپنی بیٹی کا رشتہ کر دینا۔ میرے بھائیوں یاد رکھو، رشتہ وہ نہیں جو دنیا کو دکھایا جاتا ہے، رشتہ تو وہ ہے جو دل سے نبھایا جاتا ہے۔ صرف اپنا کہنے سے کوئی اپنا نہیں ہوتا، اپنا تو وہ ہوتا ہے جسے دل سے اپنایا جاتا ہے۔ محبت وہ نہیں جو کوئی کر رہا ہے، محبت تو وہ ہے جو کوئی نبھا رہا ہے۔ مجھے امید ہے کہ اس چھوٹے سے سچے قصے سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت کے لیے خیر کی دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔